माँ बाप के साथ आपका सलूक ऐसी कहानी है जो लिखते आप हैं, लेकिन आपकी औलाद आपको पढ़कर सुनाती है। ज्यादा समझदार और ज्यादा बेवकूफ दोनों में कोई फर्क नहीं होता, क्योंकि ये दोनों किसी की नहीं सुनते। मैंने मर्द को बीवी बच्चों की रोटी की खातिर दूसरों से खामोशी के साथ गालियां सुनते देखा है। बंदा आमिल के पास जाता है कि काम नहीं चल रहा, और आमिल 20,000 लेकर अपना काम चला लेता है। अगर आप जिंदा हैं तो गलत बातों की मुखालफत करना सीखें। लहरों के साथ लाशें बहा करती हैं, तैराक नहीं। आप किसी को भी जबरदस्ती 2 कामों के लिए मजबूर नहीं कर सकते। एक मोहब्बत और दूसरा इबादत दोनों दिल से होती हैं, और दोनों का रिश्ता रूह से जुड़ा होता है। हमारा अच्छा होना कोई मतलब नहीं रखता, लोग अपने हिसाब से ही चलते हैं। जो इंसान अपने हिस्से की रोटी भी बांट देता है, उसका रिस्क कभी खत्म नहीं होता। जिस दिन तुम्हारा सबसे करीबी गुस्सा करना छोड़ दे, तो समझ जाना तुम उस इंसान को खो चुके हो। जो रिश्ते तुम्हें तकलीफ दें, उनसे दूरी इख्तियार कर लो, वो खुद लौट आएंगे, मगर उस वक्त जब तुम्हारे दिल से उतर चुके होंगे, क्योंकि वो तुम्हारी कदर से नहीं, पछतावे से लौटते हैं। जिसकी दी हुई तकलीफ से तुम आज रो रहे हो, वो कल तुम्हारे पछतावे में रोएगा। एक शख्स कहने लगा, बेटियों के इतने मसले होते हैं, अच्छा हुआ मेरी बेटी नहीं है। जवाब दिया गया, अल्लाह भी बेटी उसी को देता है जिसकी उसे पालने की औकात होती है। आप उस शख्स को क्या बदलोगे जिसे अपने अंदर कोई गलती नजर नहीं आती। कुछ लोग अकेले हो जाने के खौफ से बेकदरे लोगों के साथ बंधे रहते हैं। चीजों की कीमत मिलने से पहले होती है, और इंसानों की कीमत खोने के बाद। 3 चीजें इंसान को बाकमाल बना देती हैं: ठंडा दिमाग, मीठी जुबान, नर्म दिल। आज का इंसान अपने दुख से दुखी नहीं है, बल्कि दूसरों के सुख से दुखी है। पहाड़ की बुलंद चोटियां छोटे छोटे कदमों के साथ सर कर ली जाती हैं। इंसान को बोलने में 2 साल लगते हैं, लेकिन कौन सा लफ्ज कहां बोलना है, यह सीखने में पूरी उम्र निकल जाती है। बाज़ औक़ात दुआएं रब के फैसले नहीं बदलती, मगर आपका दिल बदल देती हैं, और रब के फैसले के मुताबिक कर देती हैं। दौलत कुशादा करनी हो तो अल्लाह की राह में खर्च करो। दिल कुशादा करना हो, अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहो। और अगर इज्जत कुशादा करनी हो तो दूसरों का एहतराम करो और उनकी इज्जत करो। इंसान होना हमारा इंतखाब नहीं, कुदरत की अता है, लेकिन अपने अंदर इंसानियत बनाए रखना हमारा इंतखाब है। जरूरत से ज्यादा अच्छा होना जरूरत से ज्यादा जलील कर देता है। दुनिया अगर हाथ से निकल जाए तो बंदा गरीब हो जाता है, और यही दुनिया अगर दिल से निकल जाए तो बंदा वली हो जाता है। जिंदगी गुजर गई सबको खुश करने में, जो खुश हुए
وہ اپنے نہ تھے اور جو اپنے تھے وہ کبھی خوش نہ ہوئے۔ کبھی کبھی کچھ نئے لوگ آپ کی زندگی میں پرانے لوگوں کی قدر دلوانے کے لیے بھی آتے ہیں۔ زندگی کی محفل میں جب صبر آتا ہے تو بے شمار گناہ اٹھ کر چلے جاتے ہیں۔ ہم بدلنا تو چاہتے ہیں مگر دوسروں کو۔ کسی کا دل مت دکھانا، اگر اس نے صبر کر لیا تو تمہارے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ انسان کا اپنے دشمن سے انتقام کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ وہ اپنی خوبیوں میں اضافہ کرے۔ کچھ لوگ زندگی میں مردہ ہوتے ہیں اور کچھ مرنے کے بعد بھی زندہ۔ اپنے حال پر افسوس کرنا، اپنے آپ کو لوگوں میں قابل رحم ثابت کرنا اللہ کی ناشکر گزاری ہے۔ ضروری نہیں کہ کسی کی آہ یا بد دعا تمہارا ہی پیچھا کر رہی ہو۔ بعض اوقات کسی کا ضبط اور بے پناہ صبر بھی تمہاری خوشیوں کی راہ میں بھاری رکاوٹ بن جاتا ہے۔ اپنا درد اپنے تک ہی رکھیں، لوگ صرف تماشا بناتے ہیں۔ گناہ زہر کی مانند ہے، جو کم ہو یا زیادہ ہر صورت میں نقصان دہ ہے۔ اپنے چہرے پر کوئی درد تحریر نہ کرو، کیونکہ وقت کے پاس نہ تو آنکھیں ہیں، نہ احساس اور نہ ہی دل۔ رہنے کی بہترین جگہوں میں ایک بہترین جگہ اپنی اوقات بھی ہے۔ کوئی آئینہ انسان کی اتنی اچھی تصویر نہیں دکھا سکتا جتنی اس کی گفتگو۔ وقت کیسے گزرتا ہے آہٹ بھی نہیں ہوتی، آپ وہیں کھڑے رہتے ہیں اور وہ گزر جاتا ہے، یا شاید آپ گزر جاتے ہیں اور وہ کھڑا رہتا ہے۔ اپنے خیالوں کی حفاظت کرو، کیونکہ یہ تمہارے الفاظ بن جاتے ہیں۔ اپنے الفاظ کی حفاظت کرو، کیونکہ یہ تمہارے اعمال بن جاتے ہیں۔ اپنے اعمال کی حفاظت کرو، کیونکہ یہ تمہارے کردار بن جاتے ہیں، اور اپنے کردار کی حفاظت کرو، کیونکہ یہ تمہاری پہچان بن جاتے ہیں۔ اگر رزق عقل اور دانشوری سے ملتا تو جانور اور بے وقوف بھوکے مر جاتے۔ انسان کی تمام پریشانیوں کی وجہ مقدر سے زیادہ چاہنا، وقت سے پہلے چاہنا اور قناعت پسندی کی کمی ہے۔ غصہ ہمیشہ تنہا آتا ہے، لیکن جاتے ہوئے اپنے ساتھ عقل، سمجھ، اخلاق، ذہانت اور شخصیت کی خوبصورتی بھی لے جاتا ہے۔ درخت اپنا پھل خود نہیں کھاتے، دریا خود اپنا پانی نہیں پیتے، کیونکہ دوسروں کے لیے جینا ہی اصل زندگی ہے۔ قدر کرنا سیکھ لو، نہ ہی زندگی بار بار آتی ہے اور نہ ہی لوگ۔ ہم محبت میں درختوں کی طرح ہے، جہاں لگ جائیں مدتوں وہیں کھڑے رہتے ہیں۔ تمہاری وجہ سے اگر کوئی بے سکون ہو جائے تو یاد رکھو تم ظالموں میں سے ہو۔ خدا نے یہ صفت عورت کو بخشی ہے کہ وہ پاگل بھی ہو جائے تو اولاد یاد رہتی ہے۔ ڈھونڈنا ہی ہے تو پرواہ کرنے والوں کو ڈھونڈو، استعمال کرنے والے تو خود ہی آپ کو ڈھونڈ لیتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ہر زخم بھر جاتا ہے، مگر سچ تو یہ ہے کہ ہم درد کے ساتھ جینا سیکھ جاتے ہیں۔ بچپن کے شور میں کہیں دور ایک خاموشی ہوگی۔ میں نے کب سوچا تھا جوانی اتنی مشکل ہوگی۔ باتیں سب کرتے تھے، سمجھاتے تھے،
बहलाते थे। एक एक करके सब बिछड़ेंगे, दुनिया ऐसी होगी। जानते हो, तुम्हें मुश्किल में डालने से पहले वो तुम्हें मुश्किल से निकालने का वसीला बनाता है। वक्त बहुत जालिम है, तजुर्बा देकर मासूमियत छीन लेता है। छोटे हमेशा अपने बड़ों से सीखते हैं, इबादतें भी, मोहब्बतें भी और नफरतें भी। इंसान वो लड़ाई कभी नहीं जीत सकता जिसमें दुश्मन उसके अपने हों।